नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से टेलीफोनिक राबता मौजूदा सूरत हाल पर गुफ्तगू की। पाकिस्तान के सफारती कोशिशों पर तबादला ख़याल, तामीरी किरदार और मुख़लिसाना सालिसी की कोशिशों पर पाकिस्तान की तारीफ़, मसाइल के पुरअमन हल और देर पामन इस्तेहकाम के हुसूल के लिए मुज़ाकरात और सफारतकारी पर जोर। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का स्पेन के हम मनसब से टेलीफोनिक राब्ता, मशरक़ वस्ता में जारी जंग की सूरत हाल और दो तरफ़ा ताल्लुकात पर गुफ्तगू। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने हस्पानवी हम मनसब को जंग के खात्मे के लिए ईरान की कोशिशों से आगाह किया और बताया कि इन कोशिशों का मकसद खित्ते में पायदार अमन और सलामती का क़याम यकीनी बनाना है। सदर ट्रंप का अपने हुर्मुज़ में फंसे जहाज़ निकालने का ऐलान, रुकावट डालने की कोशिश पर सख्त रद्द-ए-अमल की धमकी। जहाज़ों की नक़्ल व हरकत का मकसद सिर्फ इन अफराद, कंपनी और ममालिक को सहूलत फराहम करना जो इस तनाज़े में किसी भी तरह कसूरवार नहीं बल्कि हालात का शिकार। अपनाए हुर्मुज़ में अमरीकी मुदाखलत को जंग बंदी की खिलाफ वर्जी समझा जाएगा। ईरान का वाज़ेह पैगाम, अमरीका की जानिब से इल्ज़ाम तराशी पर मबनी बयानिया मुस्तरद। ईरानी पार्लिमान की कौमी सलामती कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी कहते हैं अपनाए हुर्मुज़ और खलीज फारिस किसी भी सूरत डोनाल्ड ट्रंप की गैर हकीकी पोस्ट के जरिए नहीं चलाया जा सकता। ये महज बयानबाजी की जगह नहीं। अमरीका ने पाकिस्तान के जरिए ईरान के 14 निकाती मंसूबे का जवाब दे दिया। ईरान की जवाब मौसूल होने की तस्दीक। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई का कहना है अमरीकी जवाब का जायज़ा ले रहे हैं। इस मरहले पर ईरान और अमरीका के दरमियान कोई जोहरी मुज़ाकरात जारी नहीं। अपनाए हुर्मुज़ की पोजीशन दोबारा कभी पहले जैसी नहीं होगी। अपनाए हुर्मुज़ से पीछे नहीं हटेंगे। ईरान का दो टुक मौक़िफ़। डिप्टी स्पीकर अली नेकज़ाद कहते हैं इसराइल के बहरी जहाज़ कभी अपनाए हुर्मुज़ से नहीं गुजर सकेंगे। अमरीका और उसके इत्तेहादी जारह ममालिक को भी पाबंदियों का सामना होगा। बाकी ममालिक के जहाज़ ईरान की इजाज़त से अपनाए हुर्मुज़ से गुजरेंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई ने भी अमरीका को आड़े हाथों लिया। कहते हैं अमरीकी कज़ाकों के लिए अपने हुर्मुज़ को कब्रिस्तान बना देंगे। ईरान के पास बहरी कज़ाकों को लगाम डालने के लिए भरपूर ताकत है। अमरीका को स्वान में गिरने वाले जहाज़ों का मलबा याद रखना चाहिए। तर्जुमान पासदारान इनकलाब का कहना है कि वाशिंगटन के पास फैसले के लिए वक्त गुजारा जा रहा है। सदर ट्रंप को नामुमकिन फौजी कार्रवाई और एक तल्ख मुआहदे में से किसी एक का इंतखाब करना होगा। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना ने तेल की कीमतों में बड़ी कमी की पेशगोई कर दी। स्कॉट बेसेंट कहते हैं ईरान को जहाज़ों से टोल वसूल करने की कोशिशों से ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो रहा। सदर ट्रंप की चीन के साथ आइंदा मुलाकात में किसी तब्दीली का इम्कान नहीं। मुत्तहिदा अरब अमारात के ओपेक से निकलने के बाद ओपेक ममालिक का तेल पैदावार में योमिया 1,88,000 बैरल पैदावार एडजस्टमेंट का फैसला सऊदी अरब, रूस, इराक, कुवैत, काज़ाकिस्तान, अलजायर और ओमान की जानिब से किया गया। ईरान में जंग से मुतासरा इमारतों की बहाली का काम जारी। 37,000 रिहायशी और तिजारती इमारतों की मुरम्मत मुकम्मल। अमरीकी और इसराइली हमलों में 1.25 लाख से ज़ायद शहरी इमारतें मुकम्मल या जुज़वी तौर पर तबाह हुई। 339 अस्पतालों, क्लिनिक्स, फार्मेसीज और एमरजेंसी मराकज़ भी मुतासर हुए। मुतासरा इलाकों में बहाली और रिलीफ ऑपरेशंस जारी। अमरीका ने कब्जे में लिए गए ईरानी जहाज़ और अमले को पाकिस्तान के हवाले कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा की तस्दीक। कहा ईरानी बहरी जहाज़ के अमले के 22 अरकान को आज ईरान रवाना किया जाएगा। जहाज़ मुरम्मत के बाद वापस ईरान लौटेगा। इख्तलाफात के बावजूद अमरीका नीटो में मरकजी हैसियत रखता है। जर्मन चांसलर कहते हैं जर्मनी में अमरीकी फ़ौज की मौजूदगी कम करने के मंसूबे का ताल्लुक ईरान के हवाले से ट्रंप की हिकमत अमली पर होने वाले इख्तलाफात से नहीं है।
اسلام آباد ہائی کورٹ نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی پی ٹی آئی کی سزا معطلی کی درخواست نمٹا دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا بانی پی ٹی آئی کی مرکزی اپیلوں پر سماعت کرنے کا فیصلہ۔ سزا کے خلاف مرکزی اپیلیں 7 مئی کو سماعت کے لیے مقرر۔ ون کنسٹیٹیوشن سے میرا موقف بالکل آج بھی وہی ہے جو پہلے دن تھا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں سی ڈی اے کا بھی موقف یہی ہے کہ غیر قانونی طور پر بیچا گیا ہمیں بلڈنگ کے پیچھے نہیں جانا چاہیے بلکہ ان لوگوں کے پیچھے جانا چاہیے جنہوں نے اس ملک کو نقصان پہنچایا۔ پاکستان سے حج پروازوں کے ذریعے عازمین حج کا سعودی عرب روانگی کا سلسلہ جاری۔ 136 پروازوں کے ذریعے 32,454 سرکاری عازمین حج سعودی عرب پہنچ گئے۔ 4,489 عازمین حج پرائیویٹ کوٹے پر سعودی عرب پہنچے۔ پاک فوج ہمارے لیے وہ مضبوط سیسا پلائی دیوار ہے جو کہ تمام تر نسلوں کی قوموں کی حفاظت کرتی ہے۔ آج مارکا حق کو 1 سال گزر چکا ہے اور ہمارے سب سے بڑے دشمن بھارت کو یہ مارکا حق سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ ہم اپنے ملک کی دفاع پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ مارکا حق کو 1 سال مکمل ہو چکا ہے اور ہمارے حوصلے ابھی بھی بلند ہیں۔ مارکہ حق کی فتح کا 1 سال مکمل۔ گنڈا سنگھ بارڈر قصور میں شاندار تقریب قومی جذبے سے سرشار۔ ہزاروں شہری مختلف گروپوں کی شکل میں گنڈا سنگھ بارڈر پہنچے۔ تقریب میں شریک افراد سبز ہلالی پاکستانی پرچم تھامے ملک اور پاک فوج کے حق میں نعرے لگاتے رہے۔ Not the first time, the Indians have tried previously. I would refer you to the 2019 February event when the Indians attacked, and of course we retaliated. So you would retaliate if struck? Definitely, there should be no doubt. If the Indians attack, they would be appropriately answered like they have been in 2019 and before, but we don't want that. This is not our desire. We want peaceful resolution. We want a dialogue. بھارتی کشیدگی کے دوران عالمی سطح پر پاکستان کا ذمہ دار رویہ اور دو ٹوک موقف۔ برطانیہ میں تعینات پاکستانی ہائی کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل نے مارکہ حق سے قبل بھارت کو متنبع کیا تھا۔ امریکہ میں تعینات پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ نے بھی بھارت کو جارحیت سے باز رہنے کی سخت تنبیہ کی تھی جس کا بھارت نے اثر نہ لیا۔ ایس سی او سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک میرپور اور سسکو اکیڈمی کی سسکو ای ایم ای اے نیٹ اکیڈمک کپ 2026 میں شاندار فتح۔ 70 سے زائد ممالک میں پہلی پوزیشن۔ ایس سی او سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک میرپور اور سسکو اکیڈمی نے عالمی سطح پر پاکستان کا نام روشن کر دیا۔ اسکرین ہو یا اسٹیج، ہم سچ کے ساتھ ہیں۔ ہر لفظ ہر کردار ہمارا فن وطن کے نام ہے۔ ہم جذبوں کو جوڑتے ہیں، امید کو جگاتے ہیں۔ ہم نفرت نہیں یکجہتی کا پیغام سناتے ہیں۔ امن ہو یا جنگ ہم کل بھی کھڑے تھے، ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح، ایک قوم کی طرح اس ملک کو ڈیفینڈ کریں گے۔ وطن کے ساتھ کھڑے ہونا ہمارا فرض ہے۔ ہم ہیں بنیاد المرصوص۔ اسکرین ہو یا اسٹیج، ہم سچ کے ساتھ ہیں، ہم جذبوں کو جوڑتے ہیں، امید کو جگاتے ہیں، ہم نفرت نہیں یکجہتی کا پیغام سناتے ہیں۔ زمانہ امن ہو یا جنگ کل بھی کھڑے تھے، آج بھی کھڑے ہیں۔ شہید مختار احمد لغاری کے پہلے یوم شہادت پر تقریب۔ رکن سندھ اسمبلی نادر اکمل خان لغاری کا گاؤں کریم بخش لغاری کا دورہ۔ شہید کے اہل خانہ سے ملاقات، اظہار تعزیت، فاتحہ خوانی، شہید کی عظیم قربانی پر خراج عقیدت پیش کیا۔ شہید مختار احمد لغاری 8 مئی 2025 کو سرحد پار سے ڈرون حملے میں شہید ہوئے۔ موسم کے رنگ نرالے، کراچی چلچماتی دھوپ نے شہریوں کو نڈال کر دیا، پسینے چھوٹنے لگے، لہو کے تھپڑ۔ شہر قائد کا درجہ حرارت آج 42 ڈگری تک جانے کا امکان۔ ادھر وفاقی دارالحکومت کے مختلف سیکٹرز میں بادل برس پڑے، جی سیکٹر میں موسلادھار بارش کے ساتھ یالہ باری۔ اور پاکستان سپر لیگ کے سیزن 11 کا رنگا رنگ تفریحی مارکہ اختتام کو پہنچا۔ پشاور زلمی نے حیدرآباد کنگز مین کو ہرا کر دوسری بار پی ایس ایل کا ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ ہزاروں شائقین نے گراؤنڈ میں فائنل دیکھا، کھلاڑیوں میں کروڑوں کے انعامات تقسیم۔ شاندار اختتامی تقریب میں گلوکاروں نے سروں کا جادو جگایا۔